बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सोच रहे होंगे कि आज पेशावर कैसे आना हुआ। आज मैं ओमनी बेल लेने आई थी क्योंकि कोई 5-6 दिन पहले हमने कोर्ट से अप्लाई किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि मुझे नमल यूनिवर्सिटी की फंड रेजिंग जो बहुत शदीद हमें ज़रूरत है फंड्स की, क्योंकि हमारी कंस्ट्रक्शन शुरू होनी है, तो उसके लिए मुझे ट्रैवल करना है। आपको पता है 2 साल से 2.5 साल से 2.25 साल से इस वक्त हम कोई तवज्जो नहीं दे सके यूनिवर्सिटी के ऊपर, तो मैं अपनी वो भी जिम्मेदारी पूरी करनी है। उसके लिए कोर्ट गई कि इजाज़त ले लें कोर्ट से कि अगर किसी केस में मैं दरकार हूँ, ये मैं लॉयर जैसे अप्लाई करते हैं कि कोर्ट पूछे हुकूमत से कि किसी केस में तो नहीं दरकार, तो उन्होंने आगे से कहा कि जी वो इश्तिहारी हैं। अब ये सुन लें, इश्तिहारी हैं। तो मैंने जज साहब से कहा कि जज साहब मैं इधर ही मौजूद हूँ, आप डीआईजी को बुला लें, उनको कहें कि सारा दिन तो अडयाला के बाहर पुलिस के साथ हम फिरते हैं, तो पंजाब पुलिस के डीआईजी को कहें कि आके यहाँ पे मुझे अरेस्ट कर लें। जज साहब ने कहा आप जाके बेल ले लें। तो उनके कहने पे, हदायत पे हम हफ्ते के रोज़ इस एटीसी पिंडी गए। उधर जब मैं बेल के लिए कर रही थी, जो हमारे लॉयर्स बेल अप्लाई कर रहे थे, तो वहाँ जाके इंकशाफ हुआ कि 2 दिन पहले अब मैं 42 केसेस में नामजद हो चुकी हूँ। 42 केसेस। अब आप पूछें कि हम ना सियासत में हैं, हमें किस किस केस में आप नामजद कर सकते हैं? या तो कि हम प्लानिंग में है, हम या हमने कोई चीज़ आपकी कोई बुत तोड़ा है, कोई बिल्डिंग तोड़ी है। उन्होंने कहा कि आप इसलिए नामजद हुई हैं क्योंकि आप इमरान खान का पैगाम बाहर मीडिया के सामने लेकर आती हैं। आप समझ रहे हैं? 42 केसेस इसलिए हैं कि आप इमरान खान का पैगाम जेल से बाहर लाते हैं। ये वो पैगाम है जो इमरान खान मीडिया को भी देते हैं, ये वो पैगाम है जो इमरान खान अपने लॉयर्स को भी देते हैं। आप मुझे बताएं किसी और के ऊपर केस हुआ है सिवाय हमारी फैमिली के ऊपर? आप कौन कौन से बहाने ढूंढेंगे इमरान खान की फैमिली को अटैक करने के? आप 32 केसेस बना दें, आप 100 केसेस बना दें, मुझे कोई ये उन्होंने कागज़ पे ये लिखा हुआ था कि अलीमा खान मुल्क से भाग रही हैं ताकि वो शामिल तफ्तीश या कुछ ना हो सकें। आपको ये मैं अब क्लियरली बता दूं, हम काम से जाने के लिए चले जाएंगे क्योंकि हम अपनी पाकिस्तानी कम्युनिटीज़ में वही हमें सपोर्ट करती हैं। नमल यूनिवर्सिटी होगी, शौकत खानम होगी, लेकिन हमारे पास यहाँ इस वक्त बहुत काम है। हमें अपने भाई को बाहर जेल से रिहा करवाना है। ये हमारा इंशाल्लाह यही हमारा मिशन है। मुझे वो काम करके वापस आना है। लेकिन अब हम देखते हैं कि ये मैंने ओमनी बेल ली है आके 42 केसेस में, या पता नहीं सारे केसेस जो भी हैं। अब वापस हम जाएंगे इस्लामाबाद कोर्ट, कल हम जाएंगे अडयाला, देखते हैं कि अगर हमें मुलाकात होती है कि नहीं। उसके बाद हम जाएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट। हमारे कई केसेस हैं और पिटिशंस हैं जो इस्लामाबाद में लगी हुई हैं। मैडम ये बताएं कि एक खबर चल रही है आपके साथ जोड़ करके जुनैद अकबर को पब्लिक अकाउंट कमेटी से हटाने का हुक्म दिया गया है, इमरान खान साहब ने दिया, और आपने पार्टी को पैगाम पहुंचाया, जिसमें किस हद तक सदाकत है और क्यों हटाने का फैसला किया गया है? नहीं, ये पैगाम तो मेरी बहनें जब पिछले हफ्ते गई थी ट्यूसडे को इमरान खान से मुलाकात करने, तो ये पैगाम तो उन्होंने बाहर भेजा था और मैंने आके बताया भी था मीडिया पे कि इमरान खान ने कहा है कि जुनैद अकबर अब फुली फोकस करके केपी में तहरीक का आगाज़ करें और मोबिलाइज करें और तहरीक का आगाज़ करें। ये इमरान खान का एग्जैक्ट पैगाम था। और क्योंकि ये बहुत फुल टाइम उसको फोकस और अटेंशन चाहिए, तो उन्होंने कहा था उमर अयूब को हैंड ओवर कर दें पीएससी की रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसमें कौन सी बड़ी बात है? ये वाला क्योंकि ऑपरेशनल काम था, ये उमर अयूब साहब को बता दिया था और सलमान अकरम राजा को बता दिया था। जो उन्होंने आगाज करने का कहा था वो हमने आपको मीडिया को बता दिया था। इसमें बड़ी बात नहीं है जिसकी वजह से खान की रिहाई के लिए वो काम नहीं हो रहा जो होना चाहिए था। क्या समझती है लीडरशिप का फुकदान है या आपस में इख्तिलाफात है या क्या वजह है जिसके बायस खान की रिहाई की जो तहरीक है वो जानदार नहीं है? देखिए, मैं आपको बताती हूँ, जिस दिन हम सारे तैयार हो गए अपनी जिम्मेदारी उठाने के लिए, अगर हमने फैसला कर लिया कि हमने मिलकर
عمران خان کے لیے نکلنا ہے اور ان کو جیل سے نکالنا ہے. ہم انشاءاللہ ان کو نکال لیں گے. جس دن ہم سب نے ذاتی طور پہ فیصلہ کرنا ہے, یہ کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے, یہ ہم سب کی اپنی ذمہ داری ہے. ہم اپنا کام کریں گے, جس نے اپنا رول پلے کرنا ہے. ہم کورٹس میں جا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کورٹس کا کیا اس وقت حال ہوا ہے کہ 26ویں ترمیم کے بعد کورٹس کا تو ان کا میں خیال میں سارا کچھ ہی لے لیا گیا. اور اس کے علاوہ جو پچھلے دنوں کے حالات ہیں, میں صرف اس کی بات کرنا چاہتی ہوں کیونکہ ایک اسکواڈرن لیڈر ہیں جن کی شہادت ہوئی, ایک میاں والی کے ایئرمین ہیں جن کی شہادت ہوئی اس ڈرون اٹیک میں, اور مردان کے بھی ہیں, 3 لوگوں کی شہادت ہوئی ہے. اور یہ جو ایئر فورس کا کسی نے میرے سے پوچھا آپ زیادہ طرفداری اس لیے کر رہی ہیں کیونکہ میرے ہسبینڈ اور میرے بہنوں ہم ایئر فورس سے ہمارا تعلق ہے. تو میں نے کہا نہیں, آپ لوگوں نے, میں نے صرف اس بات پہ کہا تھا, آپ نے جہاز کی بات کی اور ضرور جہاز کو کریڈٹ دینا چاہیے, لیکن آپ بھول جاتے ہیں کہ گاڑی آپ کے پاس ہوتی ہے, ڈرائیونگ کی جو چلانے والا ہے, جو اس مشن کے اوپر جاتے ہیں وہ پائلٹس ہیں. ماشاءاللہ یہ ہمارے پائلٹس کی کارکردگی ہے جس کی ہمیں تعریف کرنی چاہیے. ہمیں ان کو خراج تحسین اپنے پائلٹس کو دینا چاہیے. جہاز سے بڑے ہیروز ہمارے پائلٹس ہیں اور اس لیے ہمیں ان کو پہچاننا چاہیے. اسی کے حوالے سے جنید اکبر صاحب نے موقع اختیار کیا ہے کہ جس چینل سے مجھے پہلے پیغام آیا تھا اس چینل سے مجھے ابھی تک پیغام نہیں آیا. کیا انہوں نے ان کی آپ لوگ باتیں کو یقین نہیں ہے یا کیا وجہ ہے؟ نہیں, کون سا چینل؟ عمران خان کو تو پچھلے 2 ہفتے سے کسی کی ملاقات ہی نہیں, سوائے میری 2 بہنوں کی. 2 ہفتے سے عمران خان کی کسی سے ملاقات نہیں ہوئی سوائے پچھلے ہفتے میری 2 بہنیں گئی تھیں. اور اگر میری بہنوں کا وہ یقین نہیں کرنا چاہتے اس کا تو میں کچھ نہیں کر سکتی. آج میں اومنی بیل لینے آئی تھی کیونکہ کوئی 5-6 دن پہلے ہم نے کورٹ سے اپلائی کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ مجھے نمل یونیورسٹی کی فنڈ ریزنگ, جو بہت شدید ہمیں ضرورت ہے فنڈز کی کیونکہ ہماری کنسٹرکشن شروع ہونی ہے, تو اس کے لیے مجھے ٹریول کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے 2 سال سے 2.5 سال سے 2.25 سال سے اس وقت ہم کوئی توجہ نہیں دے سکے یونیورسٹی کے اوپر, تو میں اپنی وہ بھی ذمہ داری پوری کرنی ہے. اس کے لیے کورٹ گئی کہ اجازت لے لیں کورٹ سے کہ اگر کسی کیس میں میں درکار ہوں, یہ میں لائرز ایسے اپلائی کرتے ہیں کہ کورٹ پوچھے حکومت سے کہ کسی کیس میں تو نہیں درکار. تو انہوں نے آگے سے کہا کہ جی وہ اشتہاری ہیں. اب یہ سن لیں, اشتہاری ہیں. تو میں نے جج صاحب سے کہا کہ جج صاحب میں ادھر ہی موجود ہوں, آپ DIG کو بلا لیں, ان کو کہیں کہ سارا دن تو ڈیالہ کے باہر پولیس کے ساتھ ہم پھرتے ہیں, تو پنجاب پولیس کے DIG کو کہیں کہ آ کے یہاں پہ مجھے اریسٹ کر لیں. جج صاحب نے کہا آپ جا کے بیل لے لیں. تو ان کے کہنے پہ, ہدایت پہ ہم ہفتے کے روز اس ATC پنڈی گئے. ادھر جب میں بیل کے لیے کر رہی تھی, جو ہمارے لائرز بیل اپلائی کر رہے تھے, تو وہاں جا کے انکشاف ہوا کہ 2 دن پہلے اب میں 42 کیسز میں نامزد ہو چکی ہوں. 42 کیسز. اب آپ پوچھیں کہ ہم نہ سیاست میں ہیں, ہمیں کس کیس میں آپ نامزد کر سکتے ہیں؟ یا تو کہ ہم پلاننگ میں ہیں, یا ہم نے کوئی چیز آپ کی کوئی بت توڑا ہے, کوئی بلڈنگ توڑی ہے. انہوں نے کہا کہ آپ اس لیے نامزد ہوئی ہیں کیونکہ آپ عمران خان کا پیغام باہر میڈیا کے سامنے لے کر آتے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں, 42 کیسز اس لیے ہیں کہ آپ عمران خان کا پیغام جیل سے باہر لاتے ہیں. یہ وہ پیغام ہے جو عمران خان میڈیا کو بھی دیتے ہیں, یہ وہ پیغام ہے جو عمران خان اپنے لائرز کو بھی دیتے ہیں.